बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मुझे कभी कभी लगता है कि हमारे बड़ों ने अपने बच्चों को गुस्से में आकर कोई गुड़तियाँ दी हैं, ज़रा सी बात पर नाराज़ हो जाते हैं। ये नाराज़ी बहन भाइयों में भी हो जाती है, बहनों भी, और सबसे ज़्यादा जो नाजुक रिश्ता है मियाँ बीवी का, उसमें भी। मेरे पास जब इस तरह के केसेस आते हैं नाराज़ होने के बाद, तो मैं हंसते हुए उनकी बात सुनता हूँ। अच्छा, ये बात सबसे मुश्किल होती है, दूसरे की बात सुनना। उस बीच में आपका 10वां ख्याल आता है, रोक कर आपसे कहें कि बस यही उसका हल है, ऐसे कर लो, पर अगला बंदा उससे फिर डिस्टर्ब हो जाता है। तो मैं तवज्जो से बात सुनने के बाद फिर पूछता हूँ, तसल्ली हो गई या कुछ और है कहने को? और आपको हैरत होगी कि सम टाइम ख़वातीन 1-1 घंटा कंसेक्टिव बोलती हैं और मुझे यानी बिल्कुल ऐसे स्टैचू होके उनको देखना और सुनना होता है, तो तभी तक उनकी तसल्ली होती है। मेरा एक फार्मूला है जो मैंने कई जगह आजमाया। अच्छा, ख़ुद भी मैंने वो आजमाया। ऐसा थोड़ी है कि हम सारे को फरिश्ते होते हैं, ख़ुद हमसे कभी गलती नहीं होती या कोई हमारे बारे में जजमेंटल नहीं होता। लाइक मेरे घर में एल्फी भी है, स्मदबॉन्ड भी है, और एक वो दो जो केमिकल को मिला के, उसका नाम पता नहीं भला सा नाम होता, काली काली सी, एक काली एक सफ़ेद होती है, तो उनको मिला के लोहे की चीज़ों को जोड़ा जाता है। अगर कोई जोड़ने वाली चीज़ और होती तो मैं वो भी रखता। एक छोटी टेप होती है, एक स्कॉच टेप होती है, एक जो बिजली पे लगाते हैं वो, एक जो डबल टेप होती है, एक कितनी मोटी चौड़ी। तो ये सारी टेपें बिल्कुल जो मेरा घर का जैसे मेन दरवाज़ा एंट्रेंस है, अंदर दाखिल होते ही हमारे शूज़ का बड़ा खूबसूरत सा है, उस पर हमारे शूज़ हम वहाँ उतारते हैं। उसका खुफिया खाना, उसमें ये सब चीज़ें पड़ी होती। क्यों पड़ी होती? अगर कहीं कोई चीज़ टूट फूट हो, बाबा ये कर दीजिए, या बेगम ने कहा कि ये कर दीजिए, तो उस वक्त मैं किसी को मदद के लिए थोड़ी बुलाऊँगा, मैं वहाँ से निकालूँगा और उसकी रिपेयर कर दूँगा। अच्छा, इसी तौर पे बच्चों के कुछ चीज़ें, उनके बैग उसकी रिपेयर होने वाली होती है, कोई जूता उसकी रिपेयर होने वाली होती है। ज़्यादा हो तो मैं चुप करके उनसे लेता हूँ, जूता बाहर जाके डस्टबिन में डाल आता हूँ। अच्छा, वो भूल जाते हैं, ऐसे बहुत दफ़ा होता है, मैं उसे डिस्पोज ऑफ कर देता हूँ कि ये इसकी रिपेयर नहीं हो सकती। लेकिन रिश्तों के मामले में कुछ असूल मैंने देखे हैं कि अगर आप असूली तौर पे, समाजी तौर पे, शरई तौर पे 3 दिन नाराज़ रह सकते हैं, नाराज़गी का इजहार कर सकते हैं, खामोश रहें, बातचीत ना करें, लेकिन तीसरे दिन आप गलती को गुनाह में मत बदलने दीजिए। अब आपको पेशकदमी करनी है, पेशदस्ती करें, पेशरफ्त करें और जाके सीधी सीधी बात कर लीजिए। कमरे में बैठे, कुंडी लगाइए और कहिए, भाई साहब या बेगम साहब, आपसे बात करनी है। उस बात करने के अगर आप मुझसे पूछें कि तरीके या सलीके क्या हों, तो पहला तो ये होगा कि आपको पहल करनी है। दूसरा, लेट हर स्पीक, उसको बात करने दीजिए। जितनी देर वो बात करे चुप करके सुनिए और फिर नरमी से माजरत कर लीजिए, कहिए कि तेरे बिना मेरा गुजारा नहीं। और ये जो कभी कभी तो सख्त बातें करती है, ना किया। चौथी चीज़ ये है कि अगर आपकी तरफ से गलती हुई है, ये सबसे औखा काम है। एक अना, एक थोड़ा तकब्बर, चले तकब्बर ना सही, अना तो होती है और थोड़ा अनक होती है, पर रिश्तों के मामले में अगर रिपेयर करना है तो फिर इस अनक को दरवाजे से, जेब से, कमरे से बाहर कर दीजिए। अच्छा, इसमें जो आखिरी बात है, जाने से पहले, यह मैं तजर्बे की बात कर रहा हूँ, मुशाहदे की, मशवरे की, दुआ ज़रूर कीजिए, ऐ मेरे प्यारे रब, मैं कतई रहमी करने वालों में से नहीं होना चाहता, मैं सिला रहमी वालों में रहना चाहता हूँ। हम दोनों के बीच में मोहब्बत थोड़ी है, कम है, कभी कभी तो नहीं होती, उसको बढ़ा दे। यह दुआ है, उसका नाम लेके, वो आपकी सगी बहन हो, भाई हो, बीवी हो, बच्चा हो, हम रिपेयर कर रहे हैं। रिपेयरिंग आपने करनी है, कोई मोची आके नहीं कर सकता, कोई इलेक्ट्रिशियन आके, कोई प्लम्बर आके ये नहीं कर सकता। ज़िंदगी आपकी है
اور اگر ریپیئرنگ اس کا اجر بھی مل جائے تو کیا مذائقہ ہے. رشتے جب بھی خراب ہوتے ہیں بدسلوکی سے، بد زبانی سے، بد لحاظی سے، کبھی کبھی فزیکلی بھی کوئی نقصان پہنچا دیتا ہے. ایک جو چیز آپ شاید کم نوٹ کرتے ہو، میں زیادہ نوٹ کرتا ہوں، جس لمحے کسی کے دل میں آپ کے لیے عزت یا احترام کم ہو جائے، چاہے اس کے ہونٹ بند ہو، اس کی آنکھ میں لحاظ کم ہو جاتا ہے. اور انسانوں کو یہ بد لحاظی بہت تکلیف پہنچاتی ہے، بیٹوں کی طرف سے، بیٹیوں کی طرف سے، آپ کے ملازموں کی طرف سے. یعنی جہاں بھی کسی کے دل میں آپ کی عزت کم ہوتی ہے تو بد لحاظی آنکھ سے شروع ہوتی ہے. جب بھی آپ یہ پروسیس کر لیں گے ریپیئر والا، تو پہلا جو فائدہ آپ کو ہوگا، آپ کی آنکھ میں چمک واپس آ جاتی. آپ نے انویسٹ کیا، الفی کس چیز کی لگائی؟ نرمی کی، مہربانی کی، شفقت کی، تھوڑی محبت کی. ایک لفظ ہوتا ہے رواداری، ایک درگزر. تو اب ان کی ڈوز ہے، تھوڑی تھوڑی آپ نے ڈالی، اور بعد میں آپ اس کو انگلی پکڑیں، کہیں آئس کریم کھلانے لے جائیں کچھ. ہاں اگر میاں آپ کا تنگ ہو اور میاں ناراض ہو تو وہ تگڑا ہے. اب اس کو اللہ ہدایت دے، وہ آپ کو منائے، قائل کرنے پہ آئے تو زیادہ فائدہ ہے. ورنہ اس کے لیے تو منت ترلے کرنا پڑے گا، بھائی صاحب بس کرو. چونکہ بندہ ماڑی تھا پہ ہو، کمزور جگہ پہ ہو، ذرا نچلی جگہ پہ ہو، تو پھر اور طرح کی ضرورت ہوتی ہے. آپ ذرا یہاں ہو اور آپ نے اپنے سے 1-2 درجے کم پہ ریپیئر کرنی ہو، اس میں پھر آسانی ہو جاتی ہے، دلداری بھی ہو جاتی ہے، دل کو سکون بھی ہو جاتا ہے، آنکھوں کا نور بھی بڑھتا ہے، اور یقین مانیے دل کا سرور بھی بڑھتا ہے. سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو ریپیئر دا ریلیشن شپ، اور قطع رحمی نہیں، صلہ رحمی. اجازت دیجیے، السلام. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ، اور نہ ہی اس میں سے ہمس اور جمپس آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا. اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1-1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں. اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر، ضرور رابطہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.